नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 44 की हम तिलावत करते हैं और उसके बाद इसमें से जो मसाइल हमें मिलते हैं उसको देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अतअमुरून अन्नास बिलबिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताक़िलून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो मगर ख़ुद भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब यानी तौरात की तिलावत करते हो, फिर तुम क्यों अक़ल नहीं करते। अब इसका हम लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। इसमें देखें कि इसका आगाज़ आ से हुआ है। आ जो है ये सवालिया एक फ़िक्रा है और इसका मतलब होता है क्या। तअमुरूना ता तुम के लिए और अम्र इसमें रूट है कि तुम हुक्म देते हो। अन्नास नास उर्दू में भी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है लोगों के लिए। बिल बिर्री क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को। बिल बिर्री बी साथ अलबिर नेकी को कहते हैं यानी नेकी का हुक्म देते हो। व तंसौना और तंसौना में ता जो है तुम के लिए है और इसका रूट नून सीन या नसिया। नसिया से ही नसियान भी है जो उर्दू में भी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और नसियान भूल की बीमारी को कहा जाता है। तो यहाँ तंसौना का मतलब जो फ़ेल है इसका तर्जुमा ये है कि तुम भूल जाते हो। अनफुसकुम अनफुस जो है ये नफ्स की जमा है, जान के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। यहाँ पे ये है कि तुम अपने आप को भूल जाते हो। व अंतुम और तुम ततलूनल किताब। ततलूना में जो है ये रूट तला यतलू है। ता तुम के लिए है और तिलावत करना इससे मुराद है कि तुम तिलावत करते हो। अल किताब किताब को अल किताब से मुराद ज़ाहिर है कि अल्लाह की किताब और यहाँ चूँकि बनी इसराइल मुखातिब हैं तो इससे मुराद जो है ये तौरात भी ली जा सकती है। आ फिर अफला ताक़िलून इसमें आ जो है फिर ये सवालिया है क्या। फ़ला तो ला नहीं, ताक़िलून तुम अक़ल रखते। यहाँ ता जो आ रहा है ये सब तुम के लिए इस्तेमाल हो रहा है और ताक़िलून का रूट जो है अक़ल आइन क़ाफ़ लाम अक़ल है और वाव नून जमा के लिए है। तो क्या बस तुम जो हो अक़ल नहीं रखते। अब ये जो आयत है इसमें बिलाशुबा बनी इसराइल मुखातिब हैं लेकिन हुक्म जो है इसका आम है और सब ही इससे इसके मुखातिब जो हैं वो हो सकते हैं। बल्कि इसके आगे जाकर आयत नंबर 46 तक जो है इन 3 आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल के साथ साथ मुसलमानों को भी मुखातिब किया है। इस आयत की शान नुज़ूल यानी इसका जो पस मंज़र है ये क्यों ये आयत जो है ये नाजिल हुई तो उसके हवाले से ये रिवायत मिलती है कि बाज़ यहूदी उलमा के उलमा अपने कुछ उनके अज़ीज़ जो थे वो मुसलमान हो गए तो उनको कहते थे कि तुम दीन इस्लाम पर ही कायम रहो क्योंकि ये दीन बरहक है। लेकिन कुछ दुनियावी मफादात की खातिर ख़ुद वो इस दीन इस्लाम को कबूल नहीं करते थे। तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये आयत नाजिल हुई और इसमें बताया कि तुम लोगों को तो कहते हो कि ये दीन हक है और लोगों को तो तुम नेकी का हुक्म देते हो लेकिन ख़ुद अपने आप को क्यों भूल जाते हो, ख़ुद को क्यों नहीं इस दीन के हवाले करते। तो इस हवाले से आप देखें कि ये आयत नाजिल तो बिलाशुबा इसी हवाले से हुई लेकिन इसका हुक्म आम है और ये सब ही इस बारे में जो हैं इसके मुखातिब हैं। और इसमें एक बहुत ही बड़े हुक्म की तरफ जो है वो बताया जा रहा है और इसमें इंसान की उस बुरी खसलत की तरफ जो है इसमें सबको मुखातिब करके जो है वो कहा जा रहा है कि असल चीज़ जो है क्या है कि जैसे कि मशहूर कहावत है कि ख़ुद वो जो है ना कि ख़ुद दूसरों को तो नसीहत करने वाला बन जाए बंदा और अपने आप को जो है भूल जाए। और इसके हवाले से आप देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान और हदीस से भी हम देखते हैं तो मुस्नद अहमद की एक हदीस और बुखारी मुस्लिम में भी एक हदीस है कि एक शख्स को जहन्नुम में जो है वो डाला जाएगा और उसकी आंतें जो हैं
باہر نکل آئیں گی اور وہ ان کے ارد گرد جو ہے وہ چکر لگانا شروع کر دے گا. لوگ اسے دیکھیں گے تو اسے پہچان جائیں گے اور اسے کہیں گے کہ تمہیں کیا ہوا, تم تو ہمیں نیکیوں کا حکم دیتے تھے اور برائیوں سے روکتے تھے, تو تمہیں اس سزا سے کیوں جو ہے یہ سامنا کرنا پڑا. تو وہ شخص جواب دے گا کہ میں بلا شبہ لوگوں کو تو کہتا تھا, نیکیوں کا حکم دیتا تھا, لیکن میں خود اس نیکی پر عمل نہیں کرتا تھا. تو اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ اس حدیث سے پھر یہ چیز نکلتی ہے علماء کے لیے بھی اور سارے ہی دین کے کام کرنے والے لوگوں کے لیے بھی, اور ہر بندے کے لیے حکم عام ہے کہ جب بھی کسی نیکی کا حکم دیں تو خود پہلے عمل کرنے والا بھی بننا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور پھر اس سے یہ بھی ایک چیز آتی ہے کہ کئی لوگ اس آیت سے یہ بھی مفہوم نکالتے ہیں اور اس طرح کی حدیث سنتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بہتر یہی ہے کہ ہم نہ تو قرآن کو پڑھیں اور نہ ہی اس کو نصیحت کریں. تو اس میں دیکھیں کہ یہ بات بھی جو ہے بالکل غلط ہے کہ انسان کو ہمیشہ حق کی تلاش کرتے رہنا چاہیے اور حق ہی کے اوپر جو ہے وہ قائم بھی رہنا چاہیے. اور ہو سکتا ہے کہ جب وہ دین اسلام کی تبلیغ کرے گا, اپنے آپ کو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے دین اسلام کے لیے نکالے گا, تو اللہ رب العالمین اس کو نیکی کی توفیق بھی دے دے گا. تو اس میں بھی انسان کی نیت جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ ہوتی ہے. اور اسی وجہ سے یہاں پر جو ہے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ انتم تتلون الکتاب, یعنی کتاب کو پڑھنے والے, قرآن کو پڑھنے والے, اور اللہ کی جو بھی کتابیں نازل ہوئیں, جیسے کہ اگر بنی اسرائیل مخاطب ہیں تو ان کو تورات میں بھی یہی حکم تھا کہ خود بھی نیکی, لوگوں کو بھی نیکی کا حکم دو اور خود بھی اس کے پابند جو ہے وہ رہو. جس طرح کہ نبی جو ہے وہ سب سے اولین مخاطب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے احکام کا, تو اسی حوالے سے ہر وہ بندہ جو ہے وہ جب دین کی دعوت دیتا ہے تو اسی وقت وہ خود بھی سب سے پہلا جو ہے اس کا مخاطب ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں دین کی صحیح سمجھ جو ہے وہ عطا فرمائے. اور پھر اس آیت سے جو حکمت اور بصیرت ہمیں حاصل ہوتی ہے وہ یہی ہے کہ دعوت حق صرف اور صرف اسی وقت کامیاب ہو سکتی ہے جب داعی کی اپنی زندگی جو ہے وہ بہترین اخلاق کا نمونہ ہو, اور اس کا اجر بھی جو ہے وہ اللہ رب العالمین ہی سے چاہے, اور اللہ رب العالمین ایسے ہی داعی کو جو ہے وہ صحیح طور پر اجر بھی دیتے ہیں. یعنی اس میں نیت کی خالص ہونے کی طرف بھی جو ہے وہ اشارہ ہے, اور قول و عمل میں مطابقت اور عقیدہ اور عمل میں ہم آہنگی کو پیدا کرنا جو ہے اس آیت کا مقصود ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ عمل اور اخلاق کے حصول کے لیے یہ اس وقت تک بندہ نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ رب العالمین اس کی مدد نہ کرے. تو اس لیے بندہ جب بھی دین کا کام کرنے لگے, دین کو سیکھنے لگے, دین کی تبلیغ کرنے لگے, تو اسے اپنے رب سے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اللہ رب العالمین سے مدد مانگنی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں اپنے بندے کے گمان کے حساب سے معاملہ کرتا ہوں. جب بندے کے دل میں یہ سچی نیت ہوگی تو اللہ رب العالمین ضرور ہی اس کو قبول کریں گے. تو اللہ رب العالمین ہمیں کہنے سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور حق کے راستے میں کھڑا ہونے والا بنائے. وما علینا الا البلاغ المبین.